दुनिया में जो भी आंख मुझे देख रही है, जो भी कान मुझे सुन रहा है, उन सबको मेरी तरफ से प्यार भरा सलाम। आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है मेरे बाद स्टूडेंट्स के लिए, और इसके साथ साथ मेरे जो जितने भी लवर्स हैं लिटरेचर के, उनके लिए ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। और जो भी हमारे CSS के स्टूडेंट्स हैं, PMS के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल लेक्चर होने वाला है, क्योंकि आज हम पढ़ेंगे डेफिनेशंस ऑफ लिटरेचर, और इसके साथ साथ लिटरेचर एंड लाइफ और लिटरेचर एंड सोसाइटी। इसमें हम देखेंगे कि कैसे जो लिटरेचर होता है ये कैसे इम्पैक्ट क्रिएट करता है, उसका इन्फ्लुएंस कैसे होता है हमारे राइटर्स में, क्योंकि वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं अपनी राइटिंग्स में। और जो भी उनका रिटन वर्क होता है वो हमें नज़र आता है कि जो भी हमारे नॉवलिस्ट हैं, ड्रामाटिस्ट हैं, पोइट हैं, और जो भी शॉर्ट स्टोरी राइटर्स हैं, कैसे वो अपना एक्सपीरियंस ऑफ लाइफ जो कि उन्होंने लिया होता है सोसाइटी को देख के, कैसे वो अपना इनपुट देते हैं इस पोइट्री में, नॉवेल्स में और शॉर्ट स्टोरीज में, या आप कह सकते हैं प्लेस में। मैं हूं खालिद उमर भट्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लिटरेचर फॉर बाद। इस हिस्से में हम डिस्कस कर लेते हैं कि लिटरेचर हमें क्या क्या ऐसी चीज़ें देते हैं जो हमारे नॉलेज में और हमारी सोसाइटी में उसको कितना हमें उसका फ़ायदा होता है। The primary function of literature is to create delight for the readers. इसका मेन मकसद यही है कि जो रीडर्स हैं, जो हमारे पढ़ने वाले हैं, जो बुक लवर्स हैं, स्कॉलर्स हैं, राइटर्स हैं या स्टूडेंट्स हैं, उनको ये डिलाइट मुहैया करता है। आप इधर बैठे दुनिया में कहीं भी हो, एक किताब अगर आप पढ़ लेते हो या वैसे कहीं से भी आप नॉलेज लेते हो नेट पे या देख लेते हो, वो आर्टिकल पढ़ लेते हो, तो इधर बैठे आप बहुत सारी दुनिया में कैरेक्टर्स को मिलते हो। शॉर्ट स्टोरीज हैं, उसमें आप देखते हो कि जो राइटर है वो क्या कहना चाह रहा है, और दुनिया में बैठे बैठे एक जगह पे आप एनालाइज करते हो, वो विजुलाइज करवा देता है आपको जो राइटर है, पोइट है, कि दुनिया में क्या क्या हो रहा है। और इसके साथ साथ इट आल्सो वाइडन्स आवर मेंटल ग्रोथ। ये जो लिटरेचर है ये हमारे जो मेंटल ग्रोथ है उसको भी बड़ा एनहांस कर देता है। आपका नॉलेज बढ़ता है, आपकी साइकोलॉजिकल आपकी बूस्टअप होता है आप, और इसकी जो साइकोलॉजिकल परसेप्शन होती है वो बहुत ज़्यादा आपकी एनहांस होती है। इसलिए ये जो लिटरेचर है इसके बारे में कहा जाता है ये दुनिया का वाहिद सब्जेक्ट है जो लिटरेचर और साइकोलॉजी ये दोनों जब कॉम्बो हो जाता है तो ये बहुत ज़बरदस्त इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं। और इसमें नॉलेजेबल जो बंदे होते हैं उनके साथ जब आप बैठ नहीं सकते तो उनकी जो वर्क्स होते हैं, जो आइकॉनिक राइटर्स होते हैं, उनका जो आप पढ़ते हो उनको दूर कहीं बैठ के भी, तो उनके साथ एक मुलाकात का जरिया भी देता है ये आपको। और ये जो लिटरेचर है इट आल्सो गिव्स यू द सूथिंग इफेक्ट मेंटली भी, और आपको ये देता है पीसफुल कर देता है आपको, और आपकी जो ट्रैंक्विलिटी होती है माइंड की, सोल की, ये भी आपको मुहैया करता है। इसके साथ साथ ह्यूमन नेचर एंड माइंड को, ये अप्रोच को भी ये आपको बढ़ा देता है। लिटरेचर ऑलवेज गाइड्स ह्यूमैनिटी, ये हमेशा गाइड करता है इंसानियत को, और ये जो ह्यूमन नेचर होती है और माइंड अप्रोच होती है इसको भी आपकी नॉलेजेबल बना के और इसको गाइड करके और आपको क्या कर देता है, एक अच्छा ह्यूमन बीइंग बनाता है माशरे में रहने के लिए। लिटरेचर एंड सोसाइटी आर एंजॉइंग ए स्ट्रॉन्ग म्यूचुअल रिलेशनशिप। Literature is a sacred instrument, and by the use of it we can combat the forces of illiteracy, prejudice and ignorance. कि ये ऐसा एक हथियार कह लें आपके, ऐसा इंस्ट्रूमेंट है आपके पास, इसको इस्तेमाल करके आप लड़ सकते हो जितनी भी जो फजूल किस्म की ताकतें हैं जो आपके तासुब की हो सकती हैं, नाख्वानदगी की, जो अनपढ़ जो मुआशरा हो जाता है, या जहालत की। ये जो लिटरेचर होता है ये भी उसको आपको मदद करता है कि आप इनसे क्या करो, जंग करो और अमन लाओ दुनिया में। लिटरेचर आल्सो इंटेंसिफाइज आवर कॉन्शियस टू मेक यूनिटी अमंग द ह्यूमन बीइंग्स फॉर बेटर फ्यूचर ऑफ मैनकाइंड। ये हमारे कॉन्शियस को, हमारी अक्ल कह लें, हमारा ज़मीर कह लें, उसको झंझोड़ता है और इंसानियत को मदद करता है कि हमारे जो बेटर फ्यूचर है, जो आगे हमारा फ्यूचर होने वाला है मैनकाइंड को, उसके अंदर एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो और उसमें हम आहंगी हो, जिसकी वजह से हमारा मुआशरा बहुत अच्छा हो, तरक्की हो, जिसमें अमन हो, प्यार हो। लिटरेचर ये सारी चीज़ें हमें मुहैया करता है और हमें डिलाइट देता है, प्लेजर देता है और सूदिंग इफेक्ट देता है, मेंटली भी और साइकोलॉजिकली भी।
ویڈیو کے اس حصے میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ لٹریچر کیا ہوتا ہے، لٹریچر کی ڈیفینیشن دیکھ لیتے ہیں اور اس کی جو امپیکٹ ہے سوسائٹی کے اوپر، اور جو رائٹرز ہوتے ہیں وہ کیسے کیوں لکھتے ہیں لٹریچر کو، اس کے اوپر ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ لٹریچر از دا ریفلیکشن آف لائف تھرو ورڈس، یہ ایک ایسا عکس ہے جو زندگی کو بیان کرتا ہے، کس سے؟ ورڈز سے۔ وہ ورڈز کہاں سے آتے ہیں؟ جو بھی رائٹرز، پوئٹس، جو بھی ناولسٹ اور شارٹ سٹوری رائٹرز ہوتے ہیں وہ زندگی کو اپنی آنکھ سے دیکھتے ہیں، جو کہ زندگی کی بہت ہی مائنیوٹ ڈیٹیلز ہوتی ہیں ان کو وہ آبزرو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، جانتے ہیں، لوگوں کے ایٹیٹیوڈ دیکھتے ہیں، بیہیویئرز دیکھتے ہیں، اور ان کی باڈی لینگویج دیکھتے ہیں، اور معاشرے میں جو بھی ہو رہا ہوتا ہے اس کو وہ بڑی ہی باریک بینی سے دیکھتے ہیں اور وہ اپنی رائٹنگز میں اس کو لکھ لیتے ہیں۔ جو بھی رائٹر ہے، جو بھی مصنف ہے جہاں بھی ہے دنیا میں، وہ اپنے ایکسپیرینس کو اس میں شیئر کرتا ہے۔ جو ناولسٹ ہوگا وہ ناول لکھے گا، جو شارٹ سٹوری رائٹر ہے وہ شارٹ سٹوری لکھے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پوئٹ ہے وہ پوئٹری کرے گا۔ دوسری ڈیفینیشن ہم کو ڈسکس کر لیتے ہیں، یہ ہے لٹریچر اسپرنگس فرام دا سوئل آف دا سوسائٹی، کہ یہ جو لٹریچر ہوتا ہے یہ پھوٹتا ہے معاشرے کی مٹی سے۔ کیا مطلب ہوا اس بات کا؟ جو میں نے پیچھے ابھی آپ کو ایکسپلین کیا ہے، جو بھی معاشرے میں ہو رہا ہوتا ہے، جو بھی رائٹرز ہوتے ہیں وہ اس کو دیکھ کے اپنی جو بھی لائف کے حوالے سے اپنا ان پٹ ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں جو تھرڈ ڈیفینیشن ہے جو میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں آج، وہ ہے لٹریچر از دا اسٹڈی آف ہیومن نیچر۔ کیا ہوتا ہے جی؟ رائٹر جو بھی ہوتا ہے وہ بھی انسان کی جو بھی عادات ہوتی ہیں، ہیبٹس ہوتی ہیں، اس کی جو بھی پن پوائنٹ، اٹھنا بیٹھنا، باڈی لینگویج، جو بھی اٹائر ہے، لباس ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو نیچر ہوتی ہے اس کو وہ اسٹڈی کرتے ہیں، غور کرتے ہیں، تو اس کو وہ اپنی کتابوں میں، اپنی رائٹنگس میں وہ اس کو لکھ لیتے ہیں۔ ویڈیو کے اس حصے میں ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ جو بھی ہمارے اسٹوڈنٹس حضرات ہیں، جو بعد اب ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو ہمارا لیکچرز کیوں فائدہ دے گا۔ اس میں ان کو ہم انگلش میں بھی تھوڑا لیکچرز دیں گے تاکہ ان کی امپرومنٹ ہو انگلش میں بھی، ان کے اسپیکنگ سکلز میں بھی، اور ان کو مٹیریل بھی مل جائے گا۔ ہم ایسے ایسے سینٹینسز ان کو دیں گے جو لٹریری پوائنٹ آف ویو سے جو ہے ان کا ایگزام ہوں گے، اس میں جا کے وہ لکھ بھی سکتے ہیں اور ان کا نالج بھی انکریز ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ صرف بی اے انگلش لٹریچر ہی پڑھ لیں، اور یا ایم اے انگلش کا بھی اگر تھوڑا سا بھی لٹریچر اگر آپ پڑھ لیں، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اس میں آپ کو لرننگ سکلز آپ کی بہت ہائی ہو جائیں گی، اور آپ کی جو لٹریچر میں آپ کی جو ڈیپتھ ہوگی یا آپ کی پرسیپشن سکلز ہوگی وہ بہت ہائی لیول تک پہنچ جائیں گی۔ صرف بی اے کی انگلش ہی اگر آپ پڑھ لیں، جسٹ انگلش لٹریچر جو ہے جس میں شارٹ سٹوریز ہیں اور پلیز ہیں یا ناول ہے، ایک اولڈ مین اینڈ دا سی، اور پوئٹری ہے، اس میں تقریباً انہوں نے ہر تھیم دیا ہے، اور فل آف وزڈم ہے اس میں، اور نالج ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈفرنٹ ٹائپس کی آپ کو کلچرز ملیں گے۔ اس میں آپ کو سیکھنے کا بہت اچھا موقع ملے گا لائف کو اور سوسائٹی کو، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں اتنی زیادہ نالج ہے کہ ہمارے جو ینگ جنریشن ہے اس کو بہت زیادہ مٹیریل بھی ملے گا، اور ان کی جو مینٹل اپروچ ہے اور سائیکولوجیکل جو بوسٹنگ ایفیکٹ ان کو ملے گا وہ بہت زبردست ہوگا ان کی آگے زندگی کو گزارنے کے لیے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو ہمارے بعد اب اسٹوڈنٹس اور ہر وہ انسان جو لٹریچر کو لو کرتا ہے، جو چاہتا ہے کہ لٹریچر کو سیکھے، پڑھے اور آگے بھی پڑھائے، تو ان سے یہ گزارش ہے ہمارے چینل کو وہ سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو لٹریچر کی کمیونٹی ہے اس کے ساتھ وہ منسلک ہو جائیں، جڑ جائیں، اور اپنی آراء، جو قیمتی آراء ہے آپ کی، اپنے کامنٹس میں اس کو ہم لکھیں، آپ کی جس کو پڑھ کے ہم دیکھیں گے کہ آپ کی سجیشنز بھی دیکھیں گے کہ آپ کیا چاہتے ہیں، کیسا مٹیریل آپ کو چاہیے، اور کس ٹاپک پہ جو لٹریچر کے پوائنٹ آف ویو سے ہو اس کے بارے میں ہم اپنی ویڈیوز بنائیں۔ یہ لٹریچر اینڈ اسٹڈی اور ڈیفینیشنز آف لٹریچر کا پہلا حصہ ہے۔ انشاءاللہ ہم دوسرے حصے کو نیکسٹ ویڈیو میں شامل کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں لٹریچر فار بعد۔ اللہ حافظ۔